अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़वाज मुतहरात व सहाबियात इंसाइक्लोपीडिया रिटन बाय डॉक्टर जुल्फ़कार कादर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तमिम बिल खैर। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इंसारिया सहाबिया का पढ़े हैं और माशाल्लाह हमारे पास ये पहले इससे पहले हम लोग जो मक्का की सहाबियात थी उनके बारे में पढ़ा। तो हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा बिन्ते अम्र इंसारिया ये साबिकुन नुल अवालून में से हैं और जन्नती भी हैं। और हजरत उम्मे मनिया अंसारिया रज़ियल्लाहु अन्हा कुनियत थी इनकी और इनका पूरा नाम जो सा है हजरत उम्मे मनिया रज़ियल्लाहु अन्हा अस्मा बिन्ते अम्र अंसारिया। उम्मे मनिया अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा बिन्ते अम्र अंसारिया का सिलसिला नसब जो सा है ये खजरज के खानदान बनु सलमा से ताल्लुक़ रखती थी कि उस वक़्त वहाँ पे दो ही बड़े कबीले थे मदीना में, एक औस और एक हजरज। तो इनका नाम अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा बिन्ते अम्र बिन अबी अंसारिया था। और ये हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले ही इस्लाम ले आई थी। मतलब जब हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने अभी मदीना हिजरत नहीं की थी उससे पहले ही ये इस्लाम ले आई थी। और जो भी इस्लाम उससे पहले लेके आएंगी तो वो मुसाब बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे एक साल के लिए वो वहां रहे और उन्होंने दिया था, इस्लाम की दावतें दी थी। तो ये उनमें से थी और इसी वजह से ये साबिकुल अव्वलून इंसान में शामिल हुए। और 13 बासते नबवी में बैते उक़बा सानी हुई क्योंकि पहली बैते उक़बा जो सी थी वो हुई थी जब हज करने आए हुए थे हजरत साद। तो उनके साथ 6 लोग थे। तो वो पहली बैत कहलाती है, बैत उक़बा अव्वल कहलाती है। और दूसरी ये थी कि हमारे प्यारे नबी साहब मदीना नहीं गए थे बल्कि उसके रास्ते में पहाड़ी है। उस पहाड़ी पे आप यहाँ से हज़रत अब्बास अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु मतलब उसको ईमान लेके आए थे। ईमान ये बदर में यसीर बन के आए थे तो तब ईमान लेके आए थे। तो उनके साथ हज़रत अब्बास गए थे और उधर से हज़रत साद बिन मुआज़ और अमर जो से थे वो दोनों आए और उन्होंने फिर 72 प्लस कहते हैं इस वजह से कि उनमें औरतें और बच्चे भी शामिल थे। तो उनमें हजरत नुसैबा औरतों में से थी उस वक़्त वहाँ मौजूद थी। तो उनमें ये भी थी। तो जिसमें ये देखें जिसमें ये 73 मर्दों और 2 औरतों ने शमूलियत की थी। उनमें से एक जो सीधे हजरत उम्मे अमनिया अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा बिन अमर भी थी और दूसरी हजरत नुसैबा थी। तो इस सफर में इनके शोहर भी इनके साथ शरीक थे। बताएं कि हजरत उम्मे मनिया अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा बिन्त अम्र अंसारिया की शादी किस सहाबी से हुई थी? हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बिनते आमिर अंसारिया की शादी हिजरत से पहले ही गजिया बिन आमिर से हो चुकी थी। तो 13 नबवी में बैते उक़बा सानी के मौके पे किस अंसारिया ने बच्चे को जन्म दिया था? लैलतुल उक़बा के मौका पर हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बिनते आमिर ने बच्चे को जन्म दिया जिसका नाम शबाब बिन खदीज पड़ा। हजरत उम्मे मनिया अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा बिन्त आमिर अंसारिया किस गज़वे में
प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा गज़वा खैबर के लिए रवाना हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबल गज़वा खैबर के लिए रवाना हुए तो हज़रत उम्मे मनिया अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बिनते आमिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर के लिए रवाना हुए तो हज़रत उम्मे मनिया अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हाँ जी। साथ थी। ने बच्चे को जन्म दिया जिसका नाम शबाब बिन हुदैज पड़ा। लेकिन ये नाम और ये जो ऊपर वाला बता रहे हैं लैला उकबा, ये दोनों सेम ही नाम हम बता रहे हैं। तो दोनों में से कोई एक बात सही हो सकती है कि ये आज दोनों ने वो उकबा की रात को दिया, चाइल्ड बर्थ हुई, या ये गजवे जिसमें ये साथ थी तो उस वक्त उन्होंने दिया, मतलब चाइल्ड बर्थ हुई शुबा बिन हुदैज। तो इसको हम लोग खुद भी इसके ऊपर तहकीक कर सकते हैं कि इनका जिक्र जो है ये अनसाबुल अशराफ दौरे नबूवत की बरगुज़ीदा खवातीन में जिक्र किया गया है। जी आप क्या कह रहे हो? वो मिस प्रिंट हो गए ऊपर। लिखा हुआ था कि किस गजबे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी। तो आप खैबर के गजबे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी। 13 नबवी में बैत ख़ुरासानी के मौके पे इससे नीचे। किस इंसानिया ने बच्चे को जन्म दिया, इस बच्चे को दिया, और गजवा कौन सा था? वो खैबर था। तो लेकिन खैर मिस प्रिंट नहीं, डबल प्रिंट हो गया। तो खैर चलिए बताएं, हजरत उम्मे मनिया अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बिनत अम्र अंसारिया किस गजबे में, अगेन वही बात हो गई कि हैबर में उनके साथ थी। और गजवा हैबर के अलावा हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा बिनत अम्र अंसारिया सुलह हुदैबिया के मौके पे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी, और इस तरह उन्हें बैतुल रिज़वान का भी शर्फ नसीब हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम जिक्र कर रहे हैं उन सहाबियात का जो कि महाजरात हबशा थी। हजरत उम्मे खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु बिनते सईद, ये साबिकुन मक्का, महाजरे हबशा और महाजरे मदीना। हजरत उम्मे खालिद रज़ी अल्लाह अन्हा का असल नाम अमता था, और इनका तल्लुक खानदान कुरैश के खानदान बनु उमैया से था। और ये सिलसिला नसब कुछ इस तरह से है कि उम्मे खालिद अमता बिनते खालिद रज़ी अल्लाह अन्हा बिन सईद बिन आल आस बिन उमैया बिन अब्द शम्स बिन अब्द मनाफ बिन कुसा। और हज़रत उम्मे खालिद की वालदा का नाम अमीना रज़ी अल्लाह अन्हा या हुमैना बिनते खल्फ बिन असद बिन आमिर था। वो बनु खज़ा से ताल्लुक़ रखती थी। और हज़रत उम्मे खालिद रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कब इस्लाम कबूल किया था? आपके वालिद खालिद रदियल्लाहु ताला अन्हु अन्हु बिन सईद बिन अल आस और वालिदा हजरत अमीना रदियल्लाहु ताला अन्हा ने ऐलान हक के इब्तदाई ज़माने में ही इस्लाम कबूल कर लिया था। इस लिहाज से हजरत उम्मे खालिद रदियल्लाहु ताला अन्हा पैदाइशी मुसलमान थी। इनकी पैदाइश कहाँ हुई? आपके वालिदीन मुशरिकीन मक्का के मजालिम से तंग आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से हबशा की तरफ हिजरत कर गए थे। दूसरे महाजरीन हबशा के साथ ये भी 10 साल तक वहीं रहे। इनके क़याम हबशा के दौरान ही हज़रत उम्मे खालिद रदियल्लाहु ताला अन्हा बिनत खालिद रदियल्लाहु ताला अन्हा अन्हो पैदा हुए। इनके कौन से चचा हिजरत हबशा में भी उनके साथ थे? इनके वालिद हज़रत खालिद बिन सईद के भाई हज़रत आमिर बिन सईद बिन अल आस भी हिजरत हबशा के दौरान इनके साथ थे। फिर उन्होंने मदीना की तरफ हिजरत की। इस तरह वो दोनों हिजरतों वाले कहलाए। और हिजरत हबशा के दौरान हज़रत उम्मे खालिद रज़ी अल्लाह अन्हा के कौन से भाई थे जो पैदा हुए और उन्होंने भी मदीना हिजरत की? क़याम हबशा के दौरान उम्मे खालिद रदियल्लाहु ताला अन्हा के भाई हज़रत सईद रदियल्लाहु ताला अन्हु बिन खालिद भी वहीं हुए पैदा हुए। उन्हें भी शर्फ सहाबियत हासिल हुआ। हज़रत उम्मे खालिद रज़ी अल्लाह अन्हा
10 साल हबशा में गुजारा। और जब मदीना वापस आई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अमर रज़ियल्लाहु अन्हु बिन उमैया दमरी को शाह हबशा नजाशी के पास भेजा कि वो तमाम मुहाजिरीन को वापस भेज दें। तो चनाचा उसने तमाम मुसलमानों को एक जहाज पर सवार करके मदीना रवाना कर दिया। तो उनमें हजरत में खालिद रज़ी अल्लाह अन्हा, इनके भाई सईद रज़ी अल्लाह अन्हु बिन खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु और वालिदैन भी शामिल थे। और ये लोग 7 हिजरी में गज़वा हैबर के मौके पर मदीना पहुंचे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इन सब के हाथ नजाशी ने तोहफे भी भेजे थे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत में सलाम भी अर्ज किया था। हजरत मदीना मुनव्वरा आने के बाद हजरत उम्मे खालिद रज़ी अल्लाह अन्हा की शादी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फीजाद भाई और हवारी हजरत जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अल अवाम से हुई थी। ये वही जिनका हम जिक्र कल कर रहे थे ना, जंग जमल और के दरमियान में। तो ये हजरत जुबैर जो हमारे प्यारे नबी इस्लाम के कजन फूफीजाद भाई थे, उनसे इनकी शादी हुई है। और ये हजरत जुबैर जो उनसे हैं वो अशरा मुबशरा में से भी हैं। और इनसे इनके 2 बेटे हजरत खालिद, अम्र और 3 बेटियां हुबैबा, सौदा और हिंद पैदा हुई। तो हजरत उम्मे खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूंकि आप उनसे बहुत मोहब्बत किया करते थे, इकराम तज़ीम किया करते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उम्मे खालिद को तोहफे में एक चादर दी थी। और उन्हें खुश करने के लिए सना सना यानी खूबसूरत के अल्फाज इस्तेमाल किए थे। ये हबशी जुबान के अल्फाज थे। और हजरत उमर खालिद रज़ी अल्लाह अन्हा हबशी जुबान जानती थी। तो बताएं हजरत उमर खालिद रज़ी अल्लाह अन्हा ने कब वफात पाई और इनसे कितनी अहादीस मिलती है हमें। आपने तवील उम्र पाई और हिजरत मदीना के बाद भी 90 साल तक जिंदा रहीं। चंद अहादीस में मरवी हैं। आम सुर्ख कुर्ता जब इन्होंने पहना था तो हमारे प्यारे नबी इस्लाम ने देख कर उनको क्या कहा। एक मरतबा वो अपने वालिद के हमराह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। इस वक्त उन्होंने सुर्ख कुर्ता पहन रखा था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे देखकर खुश तभी से फरमाया, सना सना, यानी बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। क्योंकि आपको भी हमने जैसे पीछे भी पढ़ के फरमाए कि इनको ये जो हबशी जुबान के अल्फाज हैं और हजरत उम्मे खालिद को हबशी जुबान आती थी। अल्हम्दुलिल्लाह अगली हमारी सहाबिया जो कि साबिकुल अव्वलून और महाजिर हबशा में से हैं, हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा बिनते सफ़वान। इनका ताल्लुक आ, सफ़वान कबीला बनु कनाना से था। और हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा बिनते सफ़वान का निकाह हजरत अमर रज़ियल्लाहु अन्हु बिन सईद अल आस अल अमवी से हुआ था। और इनके शोहर भी बासत के इब्तदाई सालों में ही ईमान ले आए और ये साबिकीन अवलिन की सफ में दोनों मियाँ बीवी शामिल हो गए। और जब मुशरिकीन मक्का ने मुसलमानों पर जुल्म और सितम ढाए तो हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा बिनत सफ़वान ने हबशा की तरफ 6 नबवी में हिजरत की। और हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा बिनत सफ़वान का क़याम हबशा के दौरान ही इंतकाल हो गया था और वो हबशा में ही दफन हुई। हमारी अगली सहाबिया हज़रत लैला रज़ियल्लाहु अन्हा बिनत अबी हस्मा उम्मे अब्दुल्ला भी इनकी कुनियत है। साबिक़ुल अव्वलून में से हैं, महाजिर हबशा और मदीना। इनकी कुनियत और हस्ब नफ्स क्या था। इनका ताल्लुक कुरैश के ख़ानदान बनु आदी से था। सिलसिला नस्ब में हज़रत लैला रदियल्लाहु ताला अन्हा बिनते अबी हश्मा बिनते हस्मा बिनते अबी हस्मा बिन हुज़ैफा बिन गैम बिन आमिर बिन अब्दुल्लाह बिन उबैद बिन आवीक आवीज बिन आदी बिन काब बिन लुई।
حضرت لیلہ رضی اللہ عنہا بنت ابی حسبہ کا نکاح حضرت عامر رضی اللہ عنہ بن ربیع غزہ سے ہوا تھا، اور وہ بنی غز بن وائل سے تھے، اور بنو عدی کے حلیف تھے، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد خطاب نے انہیں اپنا بیٹا بنا رکھا تھا۔ تو حضرت لیلہ رضی اللہ عنہ بنت ابی حسبہ اور ان کے شوہر حضرت عامر رضی اللہ عنہ بن ربیعہ نے کب اسلام قبول کیا؟ دونوں میاں بیوی اسلام کے ابتدائی دور میں ہی اسلام لیے۔ مشرکین مکہ کے ظلم و تشدد سے تنگ آ کر حضرت لیلہ رضی اللہ عنہ بنت ابی حسبہ نے کب اور کہاں ہجرت کی؟ آپ نے حبشہ کی طرف ہجرت کی 5 نبوی میں۔ حبشہ روانگی کے وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ساتھ حضرت لیلہ رضی اللہ عنہ بنت ابی حسبہ کی بات چیت ہوئی، کیونکہ اس وقت عمر جو ان سے تھے وہ اسلام نہیں لے کے آئے تھے نا۔ تو جب حبشہ روانگی ہوئی تو اس وقت حضرت عمر وہاں آ گئے، اور وہ یہ ابھی مسلمان ہی ہوئے تھے جیسے میں نے ابھی بتایا۔ تو انہوں نے حضرت لیلہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ عبداللہ کدھر کا ارادہ ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا تم لوگوں نے ہمیں بہت ستایا ہے، ہم گھر بھر چھوڑ کر جا رہے ہیں، جب تک اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے لیے کوئی بہتر صورت پیدا نہیں کر دیتا ہم وطن سے دور ہی رہیں گے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو ان پر ترس آگے بولے اللہ تمہارے ساتھ ہو۔ تھوڑی دیر میں ان کے شوہر حضرت عامر رضی اللہ عنہ بن ربیعہ بھی آ پہنچے، انہوں نے واقعہ بتایا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ عمر اس وقت تک مسلمان نہ ہوں گے جب تک خطاب کا گدھا ایمان نہ لائے، یعنی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایمان لانا ناممکن ہے۔ تو حضرت لیلہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھے دیکھا حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر رکت طاری ہو گئی تھی، تو کیا خبر اللہ ان کے دل کو پھیر دے۔ حضرت عامر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کیا تم چاہتی ہو کہ عمر رضی اللہ عنہ ایمان لے آئیں؟ انہوں نے کہا کہ ہاں۔ اللہ نے حضرت لیلہ رضی اللہ عنہ کی تمنا پوری کر دی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی دعا قبول ہوئی، اور اگلے سال ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ایمان لے آئے تھے۔ تو حضرت لیلہ رضی اللہ عنہ بنت ابی حفصہ کب حبشہ سے واپس آئی تھی؟ ان میاں بیوی کو حبشہ گئے ابھی 3 مہینے ہی ہوئے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مشرکین مکہ کے درمیان مصالحت کی خبر مشہور ہو گئی۔ مہاجرین حبشہ نے یہ خبر سنی تو ایک گروہ شوال 5 نبوی میں واپس مکہ آ گیا۔ ان میں حضرت لیلہ بنت ابی حسمہ اور ان کے شوہر بھی تھے۔ تو مکہ میں جب یہ آئے تو ان کو پھر کس نے پناہ دی؟ کیونکہ لازم بات ہے انہوں نے تو یہ افواہ اڑائی تھی نا کہ واپس آ جائیں گے، اس طرح تو حبشی تو بھیج نہیں، نجاشی تو بھیج نہیں رہا تھا نا۔ تو انہوں نے کہا کہ اس طرح افواہ اڑاتے ہیں تو کوئی واپس آئیں گے تو ہم ان کو قتل مار دیں گے، کچھ کر دیں گے نا، تو یا اپنی اس میں لے لیں گے، آ، کیا کہتے ہیں قیدی بنا لیں گے۔ تو جب یہ کچھ لوگ واپس آئے تو پھر کیا ہوا؟ مکہ پہنچ کر مہاجرین حبشہ کو معلوم ہوا کہ مصالحت کی خبر غلط ہے، تو انہوں نے واپس جانا مناسب نہ سمجھا، کسی نہ کسی کی پناہ لے لی۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ربیعہ اور حضرت لیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حسمہ نے عاص بن وائل سہمی کی پناہ حاصل کی۔ تو مسلمانوں پر کفار کے ظلم و ستم میں شدت آ گئی، تو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دوبارہ حبشہ ہجرت کرنے کا حکم دیا۔ تو پھر 6 نبوی میں تقریباً 100 مسلمانوں کا قافلہ حبشہ روانہ ہوا، اور ان میں حضرت لیلہ بن حسمہ اور حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بھی شامل تھے۔ تو جب یہ میاں بیوی کچھ دوسرے مسلمانوں کے ساتھ حضرت نبوی سے کچھ عرصہ پہلے مکہ آ گئے تھے، جیسے کہ پتہ لگا کہ یہ خبر غلط ہے کہ مصالحت کی، تو پھر کچھ دنوں بعد یہ دوبارہ ہمارے پیارے نبی علیہ السلام کے حکم سے مدینہ مستقل ہجرت کر گئے۔ کہا جاتا ہے کہ ہجرت کے موقع پر یہ پہلی بیوی ہیں
جو مدینہ میں شاہ داخل ہوئی. مطلب یہ ایز اے کپل آپ کہہ سکتے ہیں. تو بتائیں اب ہم انشاءاللہ اگلی صحابیہ کے بارے میں پڑھیں. ان کا نام حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت سلامہ تھا. سابقون الاولون میں سے ہیں، مہاجر حبشہ اور مدینہ. ان کا تعلق بنو تمیم سے تھا، اور یہ ابتدائی دور میں ہی اسلام لے آئی تھی، اسی وجہ سے ان کا یہ سابقون الاولون کی جماعت میں شامل ہو گئی ہیں. اور ان کا نام اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت مسلمہ بھی آتا ہے. مطلب بنت سلامہ کی بجائے بنت مسلمہ بھی آتا ہے. تو حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت سلامہ کا نکاح ابو جہل کا ایک بھائی تھا، حضرت عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ابی ربیعہ کے ساتھ ہوا تھا، جو بسط نبوی کے شروع دنوں میں ہی مسلمان ہو گئے تھے. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ارقم کے گھر نہیں آئے تھے، تو حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت اسلامہ کا نکاح ان سے ہو گیا تھا. مطلب یہ کہ ابھی کیونکہ حضرت ارقم جو ان سے تھے، انہوں نے اپنا گھر جس کو ہم دار الارقم کہتے ہیں وہ دے دیا تھا. وہ جگہ تھی جہاں پہ یہ اسلام پھیلایا کرتے تھے. تو وہاں جانے سے پہلے ہی جیسے حضرت ابوبکر وہاں جانے سے پہلے اسلام لے آئے ہیں، حضرت زبیر لے آئے ہیں، اور اس طرح ان کے حضرت خدیجہ، حضرت علی، اور شروع کے جو سے 10-12 جو سے لوگ تھے نا، یہ انہی میں سے ہی شامل ہیں. آ، تو ابو جہل اور دوسرے مشرکین مکہ نے حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت اسلام اور ان کے شوہر کو اذیتیں دی، تو وہ کہاں ہجرت کر کے گئے؟ حضرت حجاج بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن ابی ربیعہ کو اسلام لانے کے جرم میں اذیتیں دینی شروع کی، تو دونوں میاں بیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے 6 نبوی میں مکہ سے ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے. تو حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہا بنت اسلامہ اور ان کے شوہر کب حبشہ سے واپس آئے اور پھر مدینہ ہجرت کی؟ دونوں ہی میاں بیوی ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ عرصہ پہلے مکہ واپس آ گئے، جب حضرت عیاش رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مدینہ ہجرت کی، اور حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت سلامہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد مدینہ آ گئی. حضرت عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت اسلامہ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا. حضرت عبد الرحمن بن عوف عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، اور حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت اسلامہ کی کنیت عبداللہ بھی ہے. ان کے ہاں کتنی اولاد ہوئی؟ ان کے ہاں ایک بیٹا عبداللہ ہوا. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت سلامہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث روایت فرمائی، اور ان کے بیٹے عبداللہ نے. ہماری اگلی صحابیہ حضرت سخلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت سہیل. عربی میں سہیل نہیں ہوتا، سہل ہی ہوتا ہے. تو سابقون اولون مہاجر حبشہ و مہاجر مدینہ. قریش کے خاندان بنی عامر بن لوی سے تعلق رکھنے والی یہ ہماری صحابیہ حضرت سہلہ بنت سہل کا سلسلہ نسب کچھ اس طرح سے ہے کہ سہلہ بنت سہل بن عمرو بن عبد الشمس بن عبدود بن نصر بن مالک بن حسن بن عامر بن لوئی. تو یہ قریش کے ایک رئیس خطیب قریش کے لقب سے مشہور تھے. تو حضرت سہلہ جو ان سے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت سہل کے والد سہل بن عمر کا شمار قریش کے رئیسوں میں سے ہوتا تھا. انہیں خطابت اور زور بیاں پر اتنا عبور حاصل تھا کہ وہ خطیب قریش کے لقب سے مشہور ہوئے. یہ ہر سہل بن عمر وہی ہیں جنہوں نے صلح حدیبیہ کے وقت جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہی کو بھیجا تھا کہ جائیں جا کے نا وہ ٹریٹی کر کے آئیں. تو
इस वजह से। और इन्हीं के बेटे जो से हैं अबू जंदल, जिनको ये साथ लेके वापस गए थे कि कोई मुसलमान होके तुम्हारे पास आ जाएगा तो हम उसको, अपने कैदी को वापस ले जाएंगे, तो अपने बेटे को ही लेके गए थे। ये वही है। ठीक है। तो हजरत सहला रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते सहल के वालिद इस्लाम दुश्मनी में पेश पेश थे। इनकी औलाद में से कौन कौन से लोग मुसलमान हुए? सुहेल बिन आमिर, सहल सहल। बिन आमिर की दो बेटियां, सहला रदियल्लाहु ताला अन्हा और उम्मे कुलसूम रदियल्लाहु ताला अन्हा, और दो बेटे हजरत अब्दुल्ला और अबू जंदल, आस बिन रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। जी माशाल्लाह। और अच्छा ये बात है कि सारी औलाद इस्लाम ले आई थी, लेकिन हजरत सहल जो से थे वो एंड में इस्लाम लेके आए थे। तो हजरत सहला बिनते सहल की शादी किन से हुई? हजरत सहला रदियल्लाहु ताला अन्हा बिनते सहल की शादी रईस कुरैश आतबा बिन रबिया के बेटे अबू हुजैफा हसीम से हुई। ये भी साबिक़ुन अव्वलून में से थे। हजरत सहला रजी अल्लाह अन्हा बिनते सहल ने कब हबशा की तरफ हिजरत की? 590 में हबशा की तरफ हिजरत की। तो इन्होंने दूसरी मरतबा कहाँ और कब हिजरत की? ये दोनों मियाँ बीवी हबशा के में थे जब के चंद माह बाद मुशरिकीन और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद के दरमियान मुआहदे की गलत खबर मिली तो वापस मक्का आ गए। वापस जाना मुनासिब न समझा और उमैया बिन खल्फ की हिमायत हासिल कर ली। फिर हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौका पर मदीना हिजरत की। इब्ने इसहाक और बाज़ दूसरे सीरत निगारों के मुताबिक उन्होंने 690 में दोबारा भी हबशा हिजरत की। फिर हिजरत नबी के कुछ अरसा पहले मक्का आए और फिर मदीना हिजरत की। इनका क्या कोई मुंह बोला बेटा था? उनके शौहर हजरत अबू हुजैफा हसीम से ने अपने आज़ाद करदा गुलाम हजरत सालिम रदियल्लाहु ताला अन्हु को बोला बेटा बना लिया था। वो लोगों में सालिम रदियल्लाहु ताला अन्हु बिन अबू हुजैफा पुकारे जाते थे। जब ये हुक्म नाजिल हुआ कि लोगों को अपने असल बापों की निस्बत से पुकारो, तो लोग हजरत सालिम को मौला, आज़ाद करदा गुलाम अबू हुज़ैफ़ा कहने लगे। इस हुक्म के बाद हज़रत हुज़ैफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु को हज़रत सालिम रदियल्लाहु ताला अन्हु का घर में आना नागवार गुजरने लगा। हज़रत सहला रदियल्लाहु ताला अन्हा को इस नूमोटे बोले बेटे से प्यार था। वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुई और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सालिम को अपना बेटा समझते हैं और वो बचपन से हमारे घर आता था, लेकिन अब हुज़ैफा अबू हुज़ैफा को इसका घर में आना नागवार गुजरता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसको अपना दूध पिला दो तो वो तुम्हारा महरम हो जाएगा। इस तरह हज़रत सालिम रदियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत हुज़ैफा रदियल्लाहु ताला अन्हु के रज़ाई बेटे बन गए। उम्मुल मुमिनीन हज़रत सलमा रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि यह हुक्म सिर्फ सालिम रदियल्लाहु ताला अन्हु के लिए मखसूस था। हजरत सहला रजी अन्हा बिनते सहल की शौहर बदरी सहाबी हजरत अबू हुदैफा हसन रजी अन्हु ने हजरत अबू बकर सदीक के दौर में जंग यमामा में 12 हिजरी को शहादत पाई। तो हजरत अबू हुदैफा रजी अन्हु हैसम की शहादत के कुछ अर्से बाद हजरत सहला रजी अन्हा बिनते सहल ने हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रदियल्लाहु अन्हु से निकाह कर लिया था। और कुतुब सीरत में हमें इनकी और भी शादियों का जिक्र मिलता है। हज़रत सहला बिन सहल ने हज़रत अबू हुज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हु के अलावा हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु बिन असवद, हज़रत शुमा रज़ियल्लाहु अन्हु बिन साद, अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु अन्हु बिन औफ से भी मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर शादियां की। और इनकी औलाद जो सी है
حضرت زبیر بن بکار کے بقول حضرت سہلہ کے ہاں ابو حذیفہ رضی اللہ عنہ سے محمد بن حذیفہ پیدا ہوئے، عبداللہ رضی اللہ عنہ بن اسود سے سلیت رضی اللہ عنہ بن عبداللہ پیدا ہوئے، شمار رضی اللہ عنہ بن سعد سے بقیر بن شماخ، اور عبد الرحمن رضی اللہ عنہ بن عوف سے سالم رضی اللہ عنہ بن عبد الرحمن پیدا ہوئے۔ تو بتائیں صلح حدیبیہ میں کافروں کی طرف سے صلح کا نمائندہ بن کر کون آیا تھا؟ حضرت سہلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت سہل کے والد سہل بن عامر مشرکین کی طرف سے نمائندہ بن کر آئے تھے تاکہ مسلمانوں کو قائل کر سکیں۔ جی ابھی میں نے ان کا بھی تھوڑی دیر پہلے کچھ بتایا نا، ذکر کیا، تو اسی کی بات ہو رہی ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت مدینہ کے بعد حضرت سہلہ رضی اللہ عنہ بنت سہل کے شوہر حضرت ابو حیثم رضی اللہ عنہ کا بھائی چارہ کس صحابی سے کرایا؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ مدینے میں بھائی بھائی بنا دیا تھا نا، تو کن کے ساتھ ان کا بھائی چارہ کروایا؟ حضرت عباد بن بشر انصاری کے کے ساتھ، ساتھ۔ صحیح۔ ہم۔ حضرت سہلہ بنت سہل کے والد خطیب قریش نے کب تک اسلام دشمنی کی اور پھر یہ کب مسلمان ہوئے؟ وہ اپنی پرجوش اور ولولہ انگیز تقریروں سے بڑے بڑے مجموعوں کو متحرک کر دیتے تھے، لیکن ان کا زور خطابت اور زور بیاں اسلام کے خلاف ہی استعمال ہوا۔ آخرکار اللہ نے انہیں ہدایت دی اور فتح مکہ کے طور موقع پر مسلمان ہوئے۔ الحمدللہ۔ اب ہماری اگلی صحابیہ کا نام حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا بنت مجلل سابقن الاولون میں سے ہیں، مہاجر حبشہ ہیں، قریش کے قبیلے عمریہ سے تعلق رکھنے والی صحابیہ ہیں۔ ان کے والد کا نام مجلل بن عبداللہ تھا اور وہ قریشی عامری بھی کہلاتے تھے، اور ان کا نکاح حضرت خاطب رضی اللہ عنہ بن حارث بن معمر جمحی سے ہوا تھا، اور ان کا تعلق بھی قریش مکہ سے تھا۔ دعوت اسلام کی ابتدائی 3 سالوں میں حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا بنت مجلل اور ان کے شوہر نے اسلام قبول کیا اور سابقون الاولین کی جماعت میں یہ شامل ہو گئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا بنت مجلل اور ان کے شوہر حضرت خاطب رضی اللہ عنہ بنت حارث نے اسلام قبول کیا تو قریش مکہ نے ان پر ظلم و تشدد شروع کر دیے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جب مسلمانوں کو حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کا حکم دیا تو یہ دونوں میاں بیوی بھی دوسری حصے حبشہ کے موقع پہ حبشہ چلے گئے تھے۔ بعض سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ بنت آ، مجلل اور حضرت خاطب رضی اللہ عنہ بنت حارث کے 2 بیٹے تھے، محمد رضی اللہ عنہ بن خاطب اور حارث رضی اللہ عنہ بن خاطب۔ یہ بھی ہجرت حبشہ کے موقع پر اپنے والدین کے ساتھ تھے، جبکہ بعض سیرت نگاروں کے بقول یہ دونوں بیٹے حبشہ میں پیدا ہوئے تھے۔ قیام حبشہ کے دوران ہی حضرت خاطب رضی اللہ عنہ بن حارث کا انتقال ہو گیا تھا، تاہم حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا بنت مجلل نے بڑے صبر اور ہمت سے دونوں بیٹوں کی پرورش کی، اور پھر 7 ہجری میں دوسرے مہاجرین حبشہ کے ساتھ مدینہ آ گئی تھی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا بنت مجلل دوسرے مہاجرین کے ساتھ جب مدینے آ رہی تھی تو راستے میں ایک جگہ پڑاؤ ہوا، تو انہوں نے اپنے بچوں کے لیے کھانا تیار کیا۔ لکڑیاں ختم ہو گئی تو مزید چننے چلی گئی، تو ان کے بیٹے محمد رضی اللہ عنہ بن حاتم نے ہانڈی کو پکڑ لیا اور وہ ہانڈی الٹ گئی اور ہاتھ جل گیا، تو مدینے پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی، دعا کی، درخواست کی اور بیٹے کا ہاتھ کا بتایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے حق میں دعا کی، اور اس کے دعا کرتے ہی ہمارے پیاری نبی علیہ السلام کے بیٹے کے ہاتھ پہ دم کیا تو اسی وقت ان کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا، الحمدللہ۔ حضرت امرہ رضی اللہ عنہا بنت السعدی سابقون الاولون میں سے ہیں، مہاجر حبشہ ہیں۔ حضرت امرہ ان کا تعلق مہاجرات حبشہ میں سے ہے۔ ان کا نام بعض روایتوں میں آتا ہے کہ عمیرہ بھی بتایا جاتا ہے، امرہ بھی کہا جاتا ہے، لیکن امرہ جو سا ہے
इसी के नाम से ये ज्यादा मशहूर हुई हैं। इनका निकाह जो सा है हजरत सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा बिनत जमा के हकीकी भाई हजरत मालिक रज़ी अल्लाह अन्हा बिन जमा से हुआ। हजरत अमरा रज़ी अल्लाह अन्हा बिनत असादी ने जब हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ने हक फरमाया, तो हजरत अमरा और उनके शोहर दोनों ने शुरू के ही दिनों में इस्लाम कबूल कर लिया और साबिकुन अव्वलीन की जमात में ये शामिल हो गए। दीन इस्लाम कबूल करते ही इन दोनों मियाँ बीवी को दूसरे मुसलमानों की तरह मुशरिकीन मक्का के जुल्म तशद्दुद का निशाना बनना पड़ा, और आहर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से ये दोनों मुसलमानों की तरफ दूसरे मुसलमानों की तरह ही 5 रबीع में हबशा को हिजरत कर गए। हजरत अमरा रज़ी अल्लाह अन्हा अ, अपने शोहर हजरत मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु बिन जमा के हमरा ही गज़वा हैबर के मौके पे हबशा से मदीना तशरीफ लेके आई। जी हमारे पास टाइम का बताइएगा, पढ़ सकते हैं? 3 मिनट। तो चलिए दुआ करते हैं हजरत हफ्सा का, इंशाल्लाह अगली नेक्स्ट रिकॉर्डिंग में। तो सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़िनता अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।